الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فصل لربك وانحر صدق الله العظيم محترم مسلمانان इंशाअल्लाह सबा खैरी यौमुन नहर यानी द कुर्बान अज़ला सबा खैरी ब इंशाअल्लाह टोल मुसलमानान कुर्बानाई कई चिरे टोल मुसलमानान द कुर्बानो इरादी दी अल्लाह रब्बुल इज्जत लागिला इरादी कबूल की और अल्लाह रब्बुल इज्जत लागिला सही कुर्बानों को तौफीक व नसीब की और अल्लाह रब्बुल इज्जत टोल मुमिनान मुसलमानान कुर्बानाई कबूल की उस मुख्तरम मुसलमानों शरीयत इस्लामी मुख्तलिज़म हिस्सा आदाब व अहकाम खोली दी चाहम को तासुफी जंदर और बागी अमल को न सवाब वज़ियात में मिलावशी अजर वज़ियात में मिलावशी दिन बाहरी उम्र के अजर दे और सवाब दे नज़र हिकमत तरीक़ा ना सफल आदाब व अहकाम दी चाहस दबू बागी उसूल अपरिस्ता की खिदमत की लंबे खुद ज़ब्ह दो किस्म यौ ज़ब्ह इख्तियारी दा और बल इज़्तिरारी दा ज़ब्ह इख्तियारी को आप तवई यौ जनावर दे इस्ता काबू के लिए इस्ता पलास लाल के लिए और ते राटन के और अलाल के नदा को ज़ब्ह इख्तियारी बल दे इज़्तिरारी आप ज़ब्ह तवई कि कम जनावर इस्ता सीरी शेवी या अख्तार जनावर शो ना वो दस्ता द काबूल बहरी ना आगे तबिया इस्तिरारी हुई उस आम जनावर के कमली नपदी के ज़ब्ह यानी अलाला और उफ के कमले नपागे के नहर ज़ब्ह और नहर के फर्क दारी जे ज़ब्ह बपो आम जनावर के दाबर सी तरह शुरू कीगी और बरा बजी और नहर जदा उफ कीगी चागलबा सरगुन हुए और तकरीबन उड़ान में हुए दा नहर उस दज़ब खिदमत तरीका दज़ब तरीका जदा नचकम जनावर सा काबू के नदाफत पारा दी बागाई के रगुन निसर आगे की सदर खुराक की सदर साली और सदर विनी निदवा न पता के सरों रगुनों की ते इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह कनीज द्रे रगुना वाल लाजिम दी जियो खुराक हुए यो सावे और विनी के कम कर बुनी आगे की काम ना काम या वाल दगाशा उस जदा तो सरों के लिए द्री हुआ दार सरा ज़माना पसरोर के कम से कम दरीवान मकान में उस ज़ब्ह के दौरान अल शराई लंबे सूप पर ज़ब्ह कई चाकी आकर बकी नखबत तमिस को लेशी लेवली बाने पर ज़ब्ह नशे लगे बल के मुसलमान या किताबी मतलब यहूदी या ईसाई अव्वल हालत इहराम की हालत इहराम की ज़ब्ह निशी कोले अव्वल ज़ब्ह वक्त के बाद बिस्मिल्लाह आए बेहतर अदा से बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर हुए जमु खलक अक्सर तकबीरात हुई मुहतरम बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर हुए निकाली ज़ब्ह वक्त के और ज़ब्ह वक्त के अल्लाह बड़ाई बयान मकान दी तगने बदल चाहूना ज़ब्ह हटे के पैगंबर मुंदिर वावस तो ज़ब्ह निखानी जब हटे की बसरत अल्लाह रब्बुल इज्जत मने उस चिकम जनावर का अलाने दागे द पारम से शराई नडुबे दाज जुंदे दास हरकत पेशती हुई स्तर की अड़ई और विजत की पई की अलाने दवजा जब जनावर मर द बाहर खारिजी अमर तो वजनी शेवी इस्तार ज़ब्ह न मरी शेवी और दे सरा सरा आप जनावर चलाने खुराक खानानी और कुर्बानी क्या जनावर चलाने कुर्बानी जायज़
اوس د ذبح لپاره کومه آله پکار ده نو بس هغه شی پکار دی چې تیری او په اسانه سره زناور ذبح کړي او زناور په کې تکلیف ملاوي شي بدا په چاړي او په بنسي او چې زناور په کې تکلیف نه ملاوي او زر تر زر په زناور هغه ذبح کوي. او د ذبح مستحبات څه دي؟ مستحبات چې ذبح دي نو درجه قرباني کول مستحب ده ولې په صحیح طریقه به قرباني وکړي. دا شان ذبح چې کومه آله کې چاړه وغیرہ چې هغه خطیری دا نه چې په صحیح زناور په تکلیف ملاوي چې تیری چې زناور په تکلیف نه ملاوي بل د زناور مدري په وګړي او سبق په ګناو په چې دا خدای سایه په درې بوله کړی او په طرف ته بوله مخکې دا ذبح ټیم کې بجلی کې روح باندې کې جلدی پکې کې زناور په تکلیف ملاوي شي او دا جان ربنا وال کما سره مسلور کې درې راغوا او او په اعلی قابونا اي کې منخر کې بونا او نور زناور په ځکه کې دا مستحبات. اوس مکروه هغه صورت باندې ذبح مکروه کیږي ثواب کوي نو دې د شپې وخت کې ذبح کول مکروه دی. دا جان د زناور مخ ته چاړه دی د زناور مخ ته چاړه نه دی دا مکروه عمل دی. دا جان د یو زناور مخ ته بل زناور علاوه دا مکروه دی دغه وي نو زناور ته تکلیف ملایي. دا جان زناور ته تکلیف رسول هغه پر خپل باندې رضایت هدایت کوي والته کور ور سره کول دا ټول سری دا مکروه عمل دی. یا ذبح ټیم کې توای چې الله تعالی دې په قبول کړي دا هم وایي چې ذبح ټیم کې بس الله رب العزت صفات بیان محترم دا ټول د ذبح سره آداب او احکام چې په دې عملونو چې شریعت مطابق د دین مطابق کارو شي ای کې خیر برکتی اجر او چې دې خلاف شي نو کار وشي او اجر پکې الله رب العزت موږ ته په خبر د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.